बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में सबने रोजा रखा हुआ था। उनके दोनों बच्चे हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा अभी छोटे थे, लेकिन उन्होंने भी रोजा रखा हुआ था। मगरिब का वक्त होने वाला था और इफ्तारी का वक्त था। सबके सब मुसल्ला बिछाकर रो रो कर दुआ मांग रहे थे। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने दुआ खत्म करके 4 रोटियां बनाई। इससे ज्यादा उनके घर में अनाज नहीं था। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा 4 रोटियां लाईं। पहली रोटी अपने शौहर हजरत अली के सामने रख दी, दूसरी रोटी अपने बड़े बेटे हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हा के सामने और तीसरी रोटी अपने छोटे बेटे हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा के सामने रख दी। मगर हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आधी रोटी खाई और आधी रोटी को अपने दुपट्टे से बांध लिया। हजरत अली ने देखा और कहा, ए फातिमा, एक ही तो रोटी है, इसमें से आधी रोटी अपने दुपट्टे से क्यों बांध रही हो? हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, ए अली, हो सकता है मेरे बाबा जान हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इफ्तारी में कुछ ना मिला हो। वो बेटी कैसे खाएगी जिसके बाप ने कुछ ना खाया हो? तो हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा दरवाजे पर हैं। ये देखकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए फातिमा, तुम दरवाजे पर कैसे? फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, मुझे अंदर तो ले चलिए। हजरत फातिमा की आंखों में आंसू थे। जब इफ्तारी की रोटी खाई, आपकी याद आ गई कि शायद आपने खाना नहीं खाया होगा, इसलिए आधी रोटी अपने दुपट्टे से बांध कर लाई हूँ। रोटी को देखकर हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने कहा, ए बेटी फातिमा, अच्छा किया जो रोटी लेकर आई हो, वरना चौथी रात भी तेरे पापा की इसी हालत में ही गुजर जाती। दोनों एक दूसरे को देखकर रोने लगते हैं। अल्लाह के रसूल ने रोटी मांगी तो फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, बाबा जान, आज मैं अपने हाथों से रोटी खिलाऊंगी, और चौड़े चौड़े टुकड़े किए और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिलाने लगी। एक मर्तबा इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शदीद बीमार हो गए तो हजरत अली और हजरत बीबी फातिमा ने मन्नत मांगी कि ए परवरदिगार, जब हमारे दोनों शहजादे ठीक हो जाएंगे तो हम 3 दिन के लिए रोजा रखेंगे। अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से दोनों शहजादे सेहतयाब हो गए। हजरत इमाम अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह तबारक ताला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत जो पानी है, आपने पानी पिया और रोजे की नियत कर ली। रसूल अल्लाह को देखकर हजरत अली ने भी ऐसा ही किया, बीबी फातिमा ने भी ऐसा ही किया। ये देखकर नन्हे शहजादे हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ए नाना जान, ए बाबा जान, ए अम्मी जान, आप अल्लाह तबारक ताला के लिए पानी से रोजा रखते हैं, क्या हमें भी इजाजत है हम भी अल्लाह तबारक ताला के लिए ऐसा ही रोजा रखें? और इन पाक हस्तियों ने हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को चूमा और अल्लाह तबारक ताला की खातिर रोजे की नियत कर ली। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा मजदूरी के लिए बाहर तशरीफ ले गए और मजदूरी करने के बाद आप जो लेकर बाजार से तशरीफ लाए तो बीबी फातिमा ने जो को पीस कर 5 रोटियां बनाई। इफ्तारी का वक्त करीब होने लगा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ ले आए। हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हजरत इमाम अली रजी अल्लाह ताला अन्हा और बीबी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा और सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठे और 5 रोटियां आ गई। जैसे ही रोजा खोलने का वक्त करीब आया तो इतनी देर में दरवाजे पर कोई आया और आवाज लगाई, कहने लगा कि मैं गरीब हूँ, फकीर हूँ, अल्लाह के नाम पर कोई मुझे रोटी खिला दो। तो अल्लाह के महबूब और हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही सुना तो आपने फरमाया, ए अली, मेरे हिस्से की रोटी उस सवाली को दे आओ। हजरत अली ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, इस मुस्तहिक को मैं भी अपने हिस्से की रोटी दे दूंगा। बीबी फातिमा ने फरमाया, मैं भी अपने हिस्से की रोटी इस मुस्तहिक को दे दूंगी। इमाम हसन
اور حسین نے فرمایا کہ نانا جان اس شخص کو ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 5 روٹیاں اس فقیر کو دے دی، پھر سب نے پانی سے افطار کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا ہم کل روزہ رکھیں گے۔ پھر سحری کا وقت آیا، سب نے پانی پی کر سحری کی۔ جیسے ہی امام علی علیہ السلام مزدوری کرنے کے لیے باہر گئے، شام کو اتنا اناج لے آئے جس میں سے 5 روٹیاں بن سکتی تھی۔ بی بی فاطمہ نے ان جو سے 5 روٹیاں بنائی اور دسترخوان بچھایا۔ اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے اور افطار کا وقت قریب آیا اور دروازے پر پھر سے کوئی آیا اور کہنے لگا میں یتیم ہوں، اللہ کے نام پر کوئی مجھے کھانا کھلا دے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا میرے حصے کی روٹی اس شخص کو دے دو۔ تو حضرت امام علی نے فرمایا میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گا۔ بی بی فاطمہ نے فرمایا بابا جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گی۔ حضرت امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام نے پھر فرمایا نانا جان ہم بھی اپنے حصے کی روٹی دے دیں گے۔ سب کے حصے کی 5 روٹیاں اس یتیم کو دے دی گئیں اور آپ سب نے پانی کے ساتھ افطاری کر کے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور یہ ارادہ کیا کہ کل بھی روزہ رکھیں گے، اور ویسے ہی سب نے پانی کے ساتھ سحری کی۔ شام کو جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مزدوری کر کے واپس لوٹے تو حضرت بی بی فاطمہ نے 5 روٹیاں بنائی۔ جیسے ہی افطاری کا وقت قریب آیا تو دروازے پر آواز آئی کہ میں ابھی قید سے رہا ہوا ہوں اور بھوکا ہوں۔ مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ مدینہ شریف میں اس گھرانے سے زیادہ سخی کوئی نہیں ہے، کوئی ہے اللہ کا بندہ جو بھوکے قیدی کو کھانا کھلائے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے علی میرے حصے کی روٹی اس شخص کو دے دو۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گا۔ تو بی بی فاطمہ بھی کہنے لگی بابا جان میں بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دوں گی۔ یہ دیکھ کر ننھے شہزادے حضرت امام حسن اور حسین علیہ السلام بھی کہنے لگے ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس مستحق کو دے دیں گے۔ سب کے حصے کی روٹی اس شخص کو دے دی گئی۔ ویسے ہی سب نے پانی سے افطاری کی اور اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، قرآن مجید میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے محبوب کی پیاری بیٹی کے گھر کے اس واقعے کو اپنے لفظوں میں بیان فرمایا ہے، جن کا ترجمہ یوں ہے اور کھانا کھلاتے اس کی محبت پر مسکین اور یتیم اور قیدی کو ان سے کہتے کہ ہم تمہیں اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کھانا دیتے ہیں، تم سے کوئی بدلہ اور شکر گزاری نہیں مانگتے۔ ناظرین محترم، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس گھرانے سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسلسل سحری اور افطاری میں پانی پی کر روزہ رکھتے اور خود بھوکا رہ کر دوسروں کو کھانا کھلاتے، یہی اہل بیت کی شان ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجیے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اپنے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔